बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सच्ची खबर। तो दोस्तों, इसमें आपको जो वीडियो दिखाई जाती है उसमें हमारा किसी से के साथ कोई इख्तलाफ नहीं, लेकिन आपको ये ज़रूर बताने के लिए इस वक्त कौम के अंदर जी और जिस तरीके से पिछले चंद हफ्तों के अंदर हमने देखा है कि पूरी कौम खड़ी हो गई है इमरान खान के साथ एक हकीकी आज़ादी के लिए, एक वाकई में हकीकी तौर पर आज़ाद पाकिस्तान के लिए। तो लोग जो हैं इस तहरीक का हिस्सा बनना चाहते हैं और इसलिए हमने ये सोचा कि ये बेहतरीन वक्त है कि हम एक नई मेंबरशिप कैंपेन का आगाज़ करें। अभी भी पार्टी के अंदर 27 लाख मेंबर्स हैं इस पार्टी के। कोई पाकिस्तान में पार्टी नहीं है जो इसके कहीं करीब भी हो, लेकिन इंशाल्लाह ताला इस तादाद में बहुत बड़ा इजाफा होगा। जैसे हम देख रहे हैं जहाँ जहाँ इमरान खान साहब जा रहे हैं तो तमाम रिकॉर्ड टूट रहे हैं, और वो भी पुराने भी जलसे इमरान खान के रिकॉर्ड थे और नए जलसे उन्हीं का रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। और नज़र आ रही है एक मुल्क के अंदर बेदारी। तो ये बड़ा आसान सा तरीक़ेकार है मेंबर बनने का। राब्ता नाम की आपने ऐप जो है उसको डाउनलोड करना है। आप हुआवे पे हो, आईफोन पे हो, गूगल प्ले स्टोर, जो जो भी आप फ़ोन इस्तेमाल करते हैं उससे आप जाके बड़ी आसानी से ये ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद वहाँ पर अपने मेंबर बन सकते हैं। इसी के ज़रिए आप तक चेयरमैन के और पार्टी के पैगाम भी पहुंचाए जाएंगे और हम मेंबर्स की आवाज़ भी सुनना चाहते हैं। तो इसके अंदर ये दो रोया कम्युनिकेशन का जो है वो निज़ाम मौजूद है और इससे हमें आसानी होगी ताकि अपने हमारे तहरीक इंसाफ के जो मेंबर्स बनेंगे उनकी राय जो है वो भी पार्टी लीडरशिप तक और चेयरमैन तक पहुंच सके। तो उम्मीद है कि आप लोग जो है वो इसके ऊपर इसका भरपूर इस्तेमाल करेंगे। और चेयरमैन साहब, आपको बता दें, हमने तो सुबह ऐसी ट्वीट्स की नहीं सिर्फ बताने के लिए कि अभी आप लॉन्च करेंगे, उससे पहले ही चंद घंटे के अंदर 20,000 नए मेंबर्स बन चुके हैं। तो इंशाल्लाह ताला ये जिस तरीके से आप हर चीज़ का रिकॉर्ड तोड़ते हैं तो ये आज मेंबरशिप का भी रिकॉर्ड टूटने जा रहा है। तो अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप कौम से डायरेक्टली बात कर लें। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं फिर से आप अपनी सारी टीम को, जिन्होंने बड़ी मेहनत से ये ऐप डेवलप किया और ये जो सारा इसका बड़ा लंबा मुश्किल प्रोसेस, क्योंकि इसमें जब भी हम ये आज जब लॉन्च करेंगे तो मुझे उसमें कोई शक नहीं कि एकदम लोड पड़ेगा और इसमें मसले आएंगे, लेकिन ये एक पार्टी को इदारा बनाने के लिए ये बहुत इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज है। देखिए, मैं तहरीक इंसाफ को वो पार्टी बनाना चाहता हूँ जो कि पाकिस्तान में हमारे जाने के बाद भी इस दुनिया से ये चलती जाए पार्टी, और ये फिर एक ऐसा इदारा हो जिसके अंदर मेरिटोक्रेसी हो। वो मेरिटोक्रेसी यहाँ पाकिस्तान के अंदर, अगर हमारी पॉलिटिक्स आगे नहीं बढ़ी तो मेरिटोक्रेसी नहीं है। फैमिली पार्टीज़ हैं, बाप जनाब प्राइम मिनिस्टर बन गया, बेटा चीफ मिनिस्टर बन गया, तो मेरे ख्याल में और भी रिश्तेदारों को सारी जगह डाल दें, जिस तरह और मुल्क के अंदर कोई किसी में कैपेबिलिटी नहीं है, और उसी तरह दूसरा भी ख़ानदान वो भी बैठा हुआ है, सारे रिश्तेदार अंदर। मैं चाहता हूँ कि तहरीक इंसाफ वो पार्टी बने, वो एक इंस्टीट्यूशन बने पाकिस्तान में जिसके अंदर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है मेरिट। दुनिया के अंदर जो मुल्क तरक्की करता है उसके अंदर जो मेरिट का निज़ाम है वो बेहतर होता है, तो इसलिए तरक्की करता है। एक छोटी सी मुल्क है न्यूजीलैंड, अगर उसकी 50 लाख की सारी आबादी है, अगर वो पाकिस्तान को क्रिकेट में हरा देता है तो 22 करोड़ लोगों को, इसका ये मतलब नहीं कि टैलेंट नहीं है, इसका मतलब कि हमारी जो मेरिट ऊपर टैलेंट को ऊपर लाने का वो सिस्टम नहीं है। यही पॉलिटिक्स में है कि वही ख़ानदान आ जाते हैं, वही लोग जिनकी मेरिट हो या ना हो क्योंकि उनका खून का रिश्ता है, और जो सारी जो वजूहात थी कि जमहूरियत ऊपर चली गई और बादशाह नीचे चली गई, उसकी सारी वजह मेरिट पे आ जाती है। क्योंकि डेमोक्रेसी जितनी बेहतर हो उतनी ज़्यादा मेरिटोक्रेसी है। जो बादशाह है वो सिर्फ खून के रिश्तों के ऊपर होती है, इसलिए वो पीछे रह गई दुनिया में। तो चाइना भी अगर आज आगे बढ़ा है तो उनका जो मेरिट का सिस्टम है वो शायद डेमोक्रेसी से भी बेहतरीन है। उनकी जो कम्युनिस्ट पार्टी सारे मुल्क का मेरिट ऊपर ले आती है। तो हमारा जो मकसद है इसका, नंबर 1 मेंबरशिप, और फिर उसके बाद नंबर 2 तहरीक इंसाफ को एक इदारे बनाने की कोशिश करें, और उस इदारे के अंदर फिर पार्टी के अंदर इलेक्शंस करवाए जाएं। हमने वाहिद पार्टी है जिसने 2 दफ़ा पहले बड़ा इलेक्शन किया, उसके अंदर हमें बड़े प्रॉब्लम्स आए क्योंकि पाकिस्तान में तो किसी ने पार्टी के अंदर इस तरह का बड़ा इलेक्शन करवाया नहीं। फिर दूसरी दफ़ा हमने कोशिश की, लेकिन जो हमने वो सॉफ्टवेयर डेवलप किया था, जब उसको आजमाया
تو پتہ چلا کہ اس کے اندر بہت بڑے پرابلمس تھے، تو پھر ہم نے الیکشن نہیں کیا، لیکن ہم نے ڈیٹا اکٹھا کیا. جس طرح ابھی اسد نے بتایا 27 لاکھ کا ہمارا ممبرس کا ڈیٹا آلریڈی ہے ہمارے پاس. اب میں یہ چاہتا ہوں کہ پی ٹی آئی رابطہ ایپ کے اوپر آپ سب ممبرس بنیں، اور جنہوں نے پارٹی جوائن کرنی ہے، اور خاص طور پہ جو پاکستان کی یوتھ ہے، نوجوان ہیں، میں چاہتا ہوں کہ آپ سب اس میں اس پارٹی کے ممبر بنیں. اور وہ اس سے پھر ہم اب ماڈرن ٹیکنالوجی سے بڑی فائدے اٹھانا چاہتے ہیں. ایک دفعہ ہمارے پاس ڈیٹا آ جائے تو ہم پھر اس کو بریک ڈاؤن کر کے نیچے حلقوں کے اندر لے جائیں گے. ہم نے جب ٹکٹ دے رہے ہوں اس میں ہمارا بڑا فائدہ ہوگا. ہم ڈبل چیک کر سکتے ہیں کہ ہمارے ممبرز کس کو چاہتے ہیں ٹکٹ ملے، کیونکہ یہ بھی ایک بہت بڑا ایک پارٹی کا ہماری 2018 میں بھی 2013 میں بھی ایک بڑے مشکل تھا کہ ایک دم 700-800 ٹکٹ دیں، اور پھر ہمارے کیسے ویریفائی کریں کہ یہ جو لوگوں کو ہم ٹکٹ دے رہے ہیں یہ میرٹ پہ ہے یا نہیں ہے. اور ہمیں بڑے پرابلمز آئے. مجھے پتہ ہے کہ ہم نے کئی جگہ بڑے غلط ٹکٹس دے کے اپنا نقصان کروایا بہت بڑا. تو اب اس سے انشاءاللہ جو ہمارے پاس ڈیٹا آئے گا پھر ہم اس کو بریک ڈاؤن کر دیں گے. حلقوں کے اندر بھی ہم اپنے پھر ممبرز سے ان کی رائے لے لیں گے کہ ہمارے ممبرز، اور وہ سب سے امپورٹنٹ رائے اپنے ممبرز کی ہوگی، کیونکہ آپ کے ممبرز سوچ رہے ہوں گے ایک طرح کہ ہم کس طرح کا کینڈیڈیٹ چاہتے ہیں، کیونکہ آخر میں تو انہوں نے ووٹ بھی دینی ہے، انہوں نے ورکر بھی بننا ہے، انہوں نے جا کے پولنگ سٹیشنز کو بھی بین کرنا ہے. تو ہمارے پاس ہر قسم کا ڈیٹا آ جائے گا، الیکشن لڑنے کا بھی ڈیٹا، اپنے کینڈیڈیٹس کی ویریفیکیشن بھی، پھر اپنے ممبرز کی رائے لینے میں بھی ہم اوپینین پولز کر سکتے ہیں اپنے. تو یہ میں جو ایک آگے دیکھ رہا ہوں ایک ماڈرن پولیٹیکل پارٹی جو کہ ایک ادارہ ہو، اس طرف پھر ہمارا وہ سفر اس طرف نکل گیا. ہم نے بیچ میں کوشش، جس طرح میں نے کہا، کوشش کی، لیکن ہمیں پرابلمز آئے اور پھر ہم کیمپینز میں پھر الیکشنز آ جاتے تو سب کچھ بیچ میں رہ جاتا تھا. تو یہ بہت اچھا ٹائم ہے کہ اب ہم اس ٹائم کو استعمال کر کے، اور جس طرح ہم نے دیکھا آج ہماری پبلک جتنی پولیٹیسائز ہو گئی ہے، یعنی جو آج پبلک کے اندر ایک خودداری کی وجہ سے ایک اپنی قوم جاگ اٹھی ہے، خوددار قوم جس کی خودداری کو جگا دیا ہے. تو یہ ایک بہت اچھا ٹائم ہے، خوشائن چیز ہے ملک کے لیے کہ جب قوم پولیٹیسائز ہو جاتی ہے. سب سے بڑا ملک کے اندر مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب قوم نیوٹرل ہو جاتی ہے، جب قوم نہ تیتر نہ بٹیر ہو جاتی ہے، جب قوم کو رائے حق پہ کھڑے ہونے کی اس کے اندر وہ جو جذبہ ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، وہ قوم ختم ہو جاتی ہے. جتنی قوم پولیٹیسائز ہوتی ہے، یعنی پولیٹیسائز کا مطلب کہ وہ انصاف کے لیے کھڑی ہوتی ہے، وہ اپنے ایشوز کے لیے کھڑی ہوتی ہے، ملک کی خودداری کے لیے کھڑی ہوتی ہے، وہ ایک امپورٹڈ حکومت نامنظور کے لیے کھڑی ہوتی ہے، تو وہی زندہ قوم ہوتی ہے. تو اس لیے میں آج چاہتا ہوں کہ یہ جب ہم لانچ کریں گے، میں چاہتا ہوں کہ آپ سب اس کی ممبرشپ لیں اور ہماری بھی مدد کریں، ہم ڈیٹا اکٹھا کریں اور ہم اس تحریک انصاف کو وہ پارٹی بنا سکیں جو میری 26 سال پہلے خواب تھی. اچھا یہ بتا دیں کہ یہ ساری دنیا میں پاکستانی جو ہیں وہ ممبر بن سکتے ہیں، صرف پاکستان میں؟ جی ساری، میں اوورسیز پاکستانیز میں ہمارا ماشاءاللہ بہت تحریک انصاف میں کی پذیرائی ہے، سپورٹ ہے. اور ابھی بھی جو ہم دیکھ رہے ہیں اوورسیز پاکستانیز کا ریاکشن، تو یہ پی ٹی آئی رابطہ ایپ جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیز کے لیے بھی ہے، وہ بھی اس پہ آ سکتے ہیں. میں صرف ایک اور چیز کہنا چاہتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانیز کو آج یہاں سے، کہ اوورسیز پاکستانیز میں ہمیشہ سمجھتا ہوں پاکستان کا سب سے بڑا اساس ہے. اور یہ جو کوشش کی جا رہی ہے سٹیٹس کو کی، یہ مافیاز، کہ کسی طرح اوورسیز پاکستان کی ووٹ نہ ہو، یعنی اگر وہ ووٹ نہ دیں، اس سے بڑا ظلم کیا کہ ان کے پیسے پہ ملک چل رہا ہے. 31 ارب ڈالر وہ نہ دیں تو آج ہمارا بالکل ہی دیوالیہ نکل جائے، اور انہی کو موقع نہیں دیتے ووٹ کا. یہ بھی ایک ظلم ہے. جی یہ ابھی لانچ کرنی ممبرشپ جی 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 نو اس پہ کلک کریں رابطہ پہ، یہ جی یہ سامنے لاگ ان پہ کلک کریں سر. یہ پہلے ممبر تو بن گئے. یہ سر بن گئے. مبارک نعمان افضل صاحب مبارک ہو، ساری ٹیم کو بہت مبارک ہو. اوکے جی. 4 سے